बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिल अंबिया वल मुरसलीन व अला आलिही व सहबिही अजमईन। दुरूदों की डाली सजाना मुबारक, सलामों का लब पर तराना मुबारक। मलाइक ये कहते हैं अहले जमी से, शहे हर दो आलम का आना मुबारक, शहे हर दो आलम का आना मुबारक। नाज़रीन मुकर्रम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। रबीउन नूर की मुबारक साहतों में हुजूर रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की बारगाह नाज में नजराना नियाज पेश करने के लिए आज की इस खुसूसी महफिल नात के साथ मैं हूं आपका मेजबान सफदर अली मोहसिन। अल्लाह रब्बुल इज्जत का शुक्र कि हमें विलादत बासआदत मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की ये पाकीज़ा घड़ियाँ नसीब फरमाई। मेरी दुआ है कि इन पाकीज़ा साहतों के सदके अल्लाह रब्बुल इज्जत हमारे मुल्क व मिल्लत की खैर फरमाए। ममलिकत खुदादाद पाकिस्तान और पाकिस्तान के रहने वालों की खैर हो, हुजूर रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की पूरी उम्मत की खैर हो। रबीउन नूर की पाकीज़ा साहतों में खुसूसी महफिल मिलाद का महफिल नात का आगाज करते हैं हमद बारी तआला से। लायक हमद तेरी ज़ात के महमूद है तू, लायक हमद तेरी जात के महमूद है तू, लायक सजदा तेरी जात के मसजूद है तू। बोध इतना कि कभी आंख ने देखा ना तुझे, बोध इतना कि कभी आंख ने देखा ना तुझे, कुर्ब इतना कि मेरी जान में मौजूद है तू, कुर्ब इतना कि मेरी जान में मौजूद है तू। बारे इलाह के हदिया अकीदत और अपनी बंदगी का इजहार हमद बारी ताला की सूरत में पेश करने की सआदत पा रहे हैं दाता की नगरी लाहौर से ताल्लुक रखने वाले नौजवान खुशगुलू सना खान रसूल। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने नात के सदके इस नौजवान पर मेहरबानियां की और ARYQ TV के शोहरा आफाक और मकबूल तरीन मुकाबला नातखानी मरहबा या मुस्तफ़ा के सीजन 2 के फाते भी हैं खूबसूरत अंदाज में नजराना अकीदत पेश करते हैं। मैं गुजारिश करूंगा अजीजम तसद्दुक रसूल से कि वो हमद बारी ताला का नजराना पेश करते हुए आज की इस महफिल का आगाज करें। ला इलाहा इल्लल्लाहु
से दे माशाअल्लाह बारकअल्लाह। नाज़रीन मुकर्रम हम्दे बारी ताला का नजराना पेश कर रहे थे बारगाहे उलूहियत में जनाब तसद्दुक रसूल, अल्लाह करीम इन्हें जज़ाए खैर से नवाजे। हम्दे बारी ताला के बाद बारगाहे रिसालत पनाह अलैहि तहियत व सना में नजराना अकीदत पेश करने के सिलसिला का हम आगाज करेंगे। नाज़रीन मुकर्रम, नात अजल से सुनी जा रही है, पढ़ी जा रही है, लिखी जा रही है। नात कहने वालों ने जबान मुश्को अंबर से धोकर नात कही, नात लिखने वालों ने शहपरे जिब्रील को कलम बनाकर नात लिखी, पढ़ने वालों ने लहने दाऊदी मुस्तार लेकर नात पढ़ी, और सुनने वालों ने हमेशा नवाए सरोश समझकर नात को समात किया। नाज़रीन मुकर्रम, नात है क्या? नात दर हकीकत मोमिन का वजीफा हयात है। नात अदीब का सरमाया फन है। नात दानिशवर की आबरू फिक्र का नाम है। नात अहले मोहब्बत का सामान शौक है। नात परवाने का सोज है। नात बुलबुल का साज है। नात कल्ब का गुदाज है। नात आबशारे मोहब्बत का तरन्नुम है। नात किताबे जीस्त का जली उन्वान है। नात कुलजुमे इश्क की मौज है। नात हयाते इश्क की गर्मी है। और नात सीनाए कायनात का राज है। हमारी खुशबख्ती है कि रबीउ नूर की मुबारक साहतों में हमें अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फजल फरमाया, रसूल रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह से इजाजत अता हुई, तो आज की ये बज्म ARYQ टीवी पर सजी है। अल्लाह करीम हमारी आज की ये हाजिरी अपने हबीब मुकर्रम अलैहि तहियत व सना की बारगाह नाज में कबूल फरमाए। मेरे नातिया ईवान के पहले सनाखान रसूल, इनका ताल्लुक दाता की नगरी लाहौर से है। खूबसूरत लहजा, पुख्ता लहजा अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इन्हें अता किया है। बहुत खूबसूरती और न्याजमंदी के साथ अपना नजराना अपने करीम ताजदार हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अला नबीन अल करीम की बारगाह नाज में हाजिरी देने की सआदत हासिल करेंगे मोहतरम हाफिज मोहम्मद अरशद नक्शबंदी। सल्लल्लाहु अलैहि रसूल
तीनों दुनिया में हमारा तो सहारा तू है, तीनों दुनिया माशाअल्लाह। नादरीन मुकर्रम सैयद सलीम गिलानी अलैहिर्रहमा का जमजमा अकीदत
हाफिज मोहम्मद अरशद नक्शबंदी बारगाह नाज में पेश करने की सआदत पा रहे थे। अल्लाह करीम इनके लहन में मजीद बरकतें अता फरमाए। नाज़रीन मुकर्रम, सिलसिला नात हमें आगे बढ़ाना है। आज की इस महफिल के अगले सना खान की तरफ बढ़ना है और मैं अपने ऐवान की ताईद पाता हुआ और इनकी सुभान अल्लाह की आवाज में दो मिसरे करीम आका अलैहिस्सलाम की बारगाह में पेश करता हुआ सना खान रसूल को दावत नात दूंगा। ये तो तौफीक इलाही की अजां होती है, ये तो तौफीक इलाही की अजां होती है। नात कम जर्फ की किस्मत में कहां होती है, ये तो तौफीक इलाही की अजां होती है। नात कम जर्फ की किस्मत में कहां होती है। आइए नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वाले वसल्लम समात करें। अर्ज वतन का एक खूबसूरत नाम जिन्हें अल्लाह रब्बुल इज्जत ने नात के सदके बेपना बरकतों से नवाजा है। आप अक्सर व बेशतर इन्हें ARYQTV की स्क्रीन से देखते हैं, इनको समात करते हैं। दाता की नगरी लाहौर से ही ताल्लुक रखने वाले मारूफ सना खान रसूल जनाबे सगीर अहमद नक्शबंदी से मुलतजी हूँ कि वो अपना जमजमा अकीदत पेश करने की सआदत हासिल करें। हुजूर आपके दर का मैं अदना गदा हूँ, मेरे दम में आका ये दम आपका है। हुजूर आपके दर का मैं अदना गदा, सीधा लिखा है हुजूर आपका ही, सीधा लिखा है। खुदा कह रहा है हबीबे खुदा से, ये लौह आपकी है, कलम आपका सदा हो। मदद अल मदद रसूले खुदा हो, मदद अल मदद रसूले खुदा हो। वही जा रहा है खुल्दे भरी को के था जिसने अलम आपका है। हुजूर आपके टुकड़ों पर जी रहा हूँ, मैं कुछ भी नहीं हूँ, करम आपका। मैं सबसे बुरा हुजूर आपका
جانتا ہوں حضور آپ کا ہوں یہی جانتا ہوں بڑا ناز ہے مجھ کو میرے مصطفیٰ پہ بڑا ناز ہے مجھ کو بڑا ناز ہے مجھ کو بڑا ناز ہے میرے تو آپ ہی سب کچھ ہے یا رسول اللہ زمانے میں آپ ہی کے لیے بڑا ناز ہے مجھ کو میرے مصطفیٰ بڑا ناز ہے مجھ کو بڑا ناز ہے مجھ کو بڑا ناز ہے مجھ کو میرے مصطفیٰ پہ عطا جو کیا ہے بھرم آپ کا ہے حضور آپ کے ٹکڑوں پر جی رہا ہوں میں کچھ بھی نہیں احمد میری جستجو ہے یہی تو صدا سے میری آرزو ہے یہی تو صدا سے میری آرزو ہے میری روح نکلے اسی راستے پر جہاں پر بھی نقش قدم آپ کا ہے حضور آپ کے در کا میں ادنا گدا ہوں حضور آپ کے ٹکڑوں پر جی رہا میں کچھ بھی نہیں ہوں کرم آپ کا ہے ماشاء اللہ میرے ایوان مدحت کے اگلے ثنا خوان رسول ان کا تعلق بھی داتا کی نگری لاہور سے ہے ہم نے جب کھول کے الحمد سے قرآن دیکھا ہم نے جب کھول کے الحمد سے قرآن دیکھا تابہ و ناس محمد کا ثنا خان دیکھا تابہ و ناس محمد کا ثنا خان دیکھا میں گزارش کر رہا ہوں نوجوان اور باصلاحیت ثنا خان رسول محترم حافظ عابد حسین چشتی سے وہ تشریف لائیں اور کریم آقا کے حضور نذرانہ عقیدت پیش کرنے کی سعادت حاصل کریں باد رحمت سنک سنک جائے وادی جان مہک مہک جائے باد رحمت خوبصورت ماشاء اللہ ماہ طیبہ کا جب خیال آئے ماہ طیبہ کا جب خیال آئے شب ہجر
हिजरा क्या बात है अल्लाह चमक चमक जाए जाए शब हिजरा चमक चमक जाए बाद रहमत नामे पाक का हो लबों से अदा शहद गोया टपक टपक जाए शहद गोया टपक टपक जाए बाद चश्मे सरकार गर न हो निगरान चश्मे सरकार गर न हो निगरान नस्ले आदम बहक बहक जाए नस्ले आदम बहक बहक जाए बाद रहमत मतलाए पर ताइब मतलाए कायनात पर ताइब नूर किसका झलक झलक जाए किसका झलक झलक जाए बाद रहमत क्या कहने सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। मुकर्रम नाजरीन बारगाह रिसालत माब अलैहि तहियत वस्सना में असरे हाजिर के नात निगारों के इमाम हजरत हफीज ताइब रहमतुल्लाह अलैह का जमजमा अकीदत पेश करने की सआदत हासिल की हाफिज आबिद हुसैन चिश्ती ने। अल्लाह इनके ज़ौक शौक में मजीद बरकत अता फरमाए। रबीउल नूर का मुबारक महीना विलादत बासआदत मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम के पाकीज़ा लम्हे रबीउल नूर की बरकतें और बरकतों का नुज़ूल और हम रहमत कशीद कर रहे हैं जिक्र रिसालत मआब सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम के जरिए। बज़्मे कौनैन का महवर है रसूल अरबी। मैं अपने ईमान को शामिल करूंगा इन खूबसूरत कलिमात में। बज़्मे कौनैन का महवर है रसूल अरबी, नूरे यकताई का मजहर है रसूल अरबी, और हर घड़ी नो के जबां पर है रसूल अरबी, हर घड़ी नो के जबां पर है रसूल अरबी, मुझको जी जान से अजबर है रसूल अरबी, मुझको जी जान से अजबर है रसूल अरबी, और अक्ल कहती है कि वो मेरे ही दिल में रहते, अक्ल कहती है कि वो मेरे ही दिल में रहते, इश्क कहता है कि घर घर है रसूल अरबी, इश्क कहता है कि घर घर है रसूल अरबी, कोई भी रंग कोई नस्ल कोई खित्ता हो आदमियत का मुकद्दर है रसूल अरबी, और दूर रखें कि मदीने में बुला लें हमको, दूर रखें कि मदीने में बुला लें हमको, हम तो बस आपके नौकर हैं रसूले अरबी,
हम तो बस आपके नौकर हैं रसूले अरबी, हम तो बस आपके नौकर हैं रसूले अरबी। आज के इस नातिया ऐवान के अगले सनाखाने रसूल का ताल्लुक है सरायकी खित्ते के बहावलपुर की सरजमीन के, बड़ी गुदाज वाली सरजमीन और बहुत खूबसूरत नजराना अकीदत लिए दर्दो गुदाज के हामिल, बहुत खूबसूरत आवाज और लहन अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इस खुशनसीब को अता किया है। नाते रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नजराना पेश कर रहे हैं बारगाह रिसालत माब में बहावरपुल से हमारे मेहमान सनाखान रसूल मोहतरम मोहम्मद फारूक मेहरवी। सज गए आका की महफिल को सजाने वाले, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, सज गए आका की महफिल को सजाने वाले, मेरे सरकार का मीलाद मनाने वाले, सज गए आका की महफिल को सजाने वाले, आमिना पा तेरा चांद मुबारक तुझको, तुझको है तेरे चांद पे कुर्बान जमाने वाले, है तेरे चांद पे कुर्बान जमाने वाले, सज गए आका की महफिल को सजाने सदलाख मुबारक हो हलीमा दाई, आ गए घर में तेरे अर्श से जाने वाले, आ गए घर में तेरे अर्श से जाने वाले, सज गए आका की महफिल को सजाने वाले, सज गए आका की महफिल को सजाने वाले। माशाल्लाह माशाल्लाह बारकल्ला। नाज़रीन मोहतरम मोहम्मद फारूक मेहरवी बारगाह रिसालत पनाह अलैहि तहियतु वस्सलाम में नजराना अकीदत पेश कर रहे थे, अल्लाह करीम इन्हें जजाए खैर से नवाजे। मेरे ईवान के अगले सनाखाने रसूल का ताल्लुक है गुजरांवाला की सरजमीन से। यार वाई क्यू टीवी पर नात शरीफ का नजराना पेश करने की कसरत से सआदत हासिल करते हैं, नात के सदके अल्लाह ने इन्हें बड़ी इज्जतों से नवाजा है। मेरी मुराद है मोहतरम हाफिज अहमद रजा जमाती से, उनसे मुल्तजी हूं कि वो करीम आका की बारगाह में नजराना ए नियाज पेश करने की सआदत हासिल करें। सल्लल्लाहु अलैहि
سے اعلی اعلی ہمارا نبی سب سے تارے کھلے چھپ گئے
یا خبر کتنے تارے کھلے چھپ گئے خبر کتنے تارے کھلے چھپ گئے کیا خبر کتنے تارے کھلے چھپ گئے پر نہ ڈوبے نہ ڈوبا ہمارا نبی پر نہ سلامت رہیے بھائی احمد رضا قادری، اللہ کریم آپ کے ذوق و شوق میں، آپ کے تحرک میں اور برکتیں عطا فرمائے۔ ناظرین مکرم، سلسلہ کلام کو ہمیں آگے بڑھانا ہے آج کی اس پاکیزہ محفل میں، ربیع النور کی مبارک ساعتوں میں، ولادت باسعادت مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مبارک مہینہ میں۔ کلام سنا آپ نے امام اہل سنت امام احمد رضا خان رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کا، انہیں کے دو مصروں سے متصل ہوتا ہوا میں اپنے ایوان نعت کے اگلے ثناخوان رسول کا اسم گرامی پکاروں گا۔ پیر نصیر الدین نصیر گولڈوی رحمۃ اللہ علیہ کی تضمین کے تین مصرے اور ایک شعر اعلی حضرت علیہ رحمہ کا۔ پیر نصیر آغاز کرتے ہیں تضمین کا، کوئی دنیائے عطا میں نہیں ہمتا تیرا، کوئی دنیائے عطا میں نہیں ہمتا تیرا، ہو جو حاتم کو میسر یہ نظارہ تیرا، ہو جو حاتم کو میسر یہ نظارہ تیرا، کہہ اٹھے دیکھ کے بخشش میں یہ رتبہ تیرا، واہ کیا جود و کرم ہے شہ بتہا تیرا، واہ کیا جود و کرم ہے شہ بتہا تیرا، نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا، نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا۔ ناظرین مکرم، اب مجھے جس ثناخوان رسول کو دعوت دینا ہے نعت شریف کی، اللہ رب العزت نے اپنے قریب محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نعت کے صدقے انہیں بے پناہ عزتوں سے نوازا ہے، پوری دنیا میں نعت کے صدقے انہیں شہرت عطا کی ہے، اور ان پر کرم اس طرح بھی فرمایا ہے کہ ان کے قلم کو بھی نعت کی توفیق ارزاں کی ہے۔ داتا کی نگری لاہور سے تعلق رکھنے والے عالمی شہرت یافتہ ثناخوان رسول محترم الحاج محمد رفیق ضیاء قادری سے ملتجی ہوں کہ آپ نعت شریف کا نذرانہ حضور علیہ السلام کی بارگاہ میں پیش کرنے کی سعادت حاصل کیجیے۔ رسول اللہ
और सुख आप से है जुम्बश लब आप से है हर सुख आप से है जुम्बश लब आप से है नुत्क रोशन मेरा ए माहे रब आप से है कीजिए मुझको भी सरकार गुलामों में शुमार मेरी पहचान मेरा नाम नसब आप से है हुजूर मेरी तो सारी बहार आप से है हुजूर मेरे तो सारी बहार बेकरार था बड़ी नदामत है कसम खुदा की ये मेरा वकार आप से है कसम
अश्क रहमत है ये तेरी आँख ज़िया अश्क बाँख ज़िया अश्क बार बेकरार था मेरा करार आपसे है हुजूर मेरी तो सारी बहार कलामे शायर बज़ुबाने शायर अलहाज मोहम्मद रफीक ज़िया कादरी बारगाहे रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम में अपना लिखा हुआ नजराना अकीदत पेश कर रहे थे। दीनार का साइल हूं न दिरहम का तलबगार, दीनार का साइल हूं न दिरहम का तलबगार, मैं लुत्फ शहनशाह दो आलम का तलबगार, मैं लुत्फ शहनशाह दो आलम का तलबगार, एक बंदाए आजिज दरे रहमत पे खड़ा है, एक बंदाए आजिज दरे रहमत पे खड़ा है,
एक कुलजुम जखार से शबनम का तलबगार, एक कुलजुम जखार से शबनम का तलबगार, और मुझ खातियो खाती की तलब चीज ही क्या है, मुझ खातियो खाती की तलब चीज ही क्या है, खुद नूर है उस नूर मुजस्सम का तलबगार, मुझ खातियो खाकी की तलब चीज ही क्या है, खुद नूर है उस नूर मुजस्सम का तलबगार, खुद नूर है उस नूर मुजस्सम का तलबगार। नाज़रीन मुकर्रम, आज के ऐवाने नात के अगले सनाखाने रसूल दाता की नगरी लाहौर से इनका ताल्लुक हमारे ARYQ TV लाहौर सेंटर के एंकर पर्सन अल्लाह रब्बुल इज्जत ने नात के सदके भी इन्हें बेपनाह इज्जतों से नवाजा है, आप सबकी जानी पहचानी शख्सियत मोहतरम अलहाज मोहम्मद अफजल नौशाही। आपसे मुल्तजी हूं कि बारगाह रसूल मोहतरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में हदिया नात पेश कीजिए। गजर हवाओं के गुनगुनाए हुजूर आए, हुजूर आए, गजर हवाओं के गुनगुनाए हुजूर आए, हुजूर आए, हुजूर आए, हुजूर आए, महक फिजा की यही बताए हुजूर आए, हुजूर आए, हुजूर आए, हुजूर आए, हुजूर आए, हुजूर आए, जहां में दुर्रे यतीम आए व बख्शिशों की नवीद लाए, जहां में दुर्रे यतीम आए व बख्शिशों की नवीद लाए, गरीबों नादार मुस्कुराए हुजूर आए, हुजूर आए, हुजूर आए, हुजूर आए, हुजूर आए, हुजूर आए, अताए रब्बे जहां शान देखो, अताए रब्बे जहान देखो नबी की आमद की शान देखो, हवाओं ने भी दिए जलाए हुजूर आए, हुजूर आए,
गुलाम क्यों ना हम खुशी मनाए, घरों में क्यों ना दिए जलाए, गुलाम क्यों ना खुशी मनाए, घरों में क्यों ना दिए जलाए। हमें खुदा ने ये दिल दिखाए, हुजूर आए, हुजूर आए, हुजूर आए, हुजूर आए। अल्लाह हु अकबर। खुदा के घर से हुए रवाना, मदीने पहुंचे शहे जमाना, तो बच्चियों ने ये गीत गाए, हुजूर आए, हुजूर आए, हुजूर आए, हुजूर आए। और मगता है लबों को अपने सवारता है, लबों को अपने सवारता है, हर एक सर्वे पुकारता है, लबों को अपने संवारता है, हर एक सर्वे पुकारता है, हुजूर आए, हुजूर आए, हुजूर आए, हुजूर आए, माशाल्लाह माशाल्लाह। मोहतरम नाज़रीन, जमजमा अकीदत आपने समाप्त किया। ये कलाम था जनाब सरवर हुसैन नक्शबंदी का, जनाब मोहम्मद अफजल नौशाही ने बारगाह रिसालत मआब सल्लल्लाहु अला नबीगिन अल करीम में पेश करने की सआदत हासिल की। मुझे आज की इस पाकीज़ा नशस्त और इस बाबरकत बज़्म के अगले सनाखान रसूल के इस्म गिरामी को पुकारना है। अब मुझे जिस सनाखान रसूल को दावत नात देना है, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इन्हें बेपनाह इज्जतों से नवाजा है। शर्को गर्ब और शमालो जनूब में हुजूर सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की नात के सदके इन्हें इज्जतें अता हुई हैं। अगर मैं ये शेर इनकी खिदमत में पेश करूं तो ये इसके बिल्कुल मिसदाक नजर आएंगे। हो चुकी निस्फ सदी आपकी मद्दाही में, हो चुकी निस्फ सदी आपकी मद्दाही में, उम्र गुजरी है इसी दश्त की सयाही में, उम्र गुजरी है इसी दश्त की सयाही में। दाता की नगरी लाहौर से ताल्लुक, अर्ज वतन और आलम इस्लाम के अजीम सनाखान रसूल, आलमी शोहरत याफ्ता मोहतरम अलहाज अख्तर हुसैन कुरैशी साहब से इल्तिजा है कि आप रिसालत पना अलैहि तहियतु वस्सना की बारगाह नाज में नजराना अकीदत पेश कीजिए। बस अंदाज यकताई बगायत शान ज़ेबा,
سادہ انداز ہے یکتا امی بن کر امانت آمینہ کی گود میں اللہ اکبر اللہ فرشتوں کی سلامی دینے والی فوج گاتی تھی اللہ فرشتوں کی سلامی دینے والی فوج گاتی تھی جناب آمینہ سنتی تھی اللہ تو یہ آواز آتی تھی وہ تو رحمت دو جہاں حامی بے قساں شافع متا وہ کہاں میں کہاں رہبر رہبراں اللہ سرور سروراں اللہ رہبر رہبراں کیا کہنے سرور سروراں تاجدار شاہ اللہ وہ کہاں میں کہاں کیا بات ہے بت رہبر رہبراں اللہ سنے ان کی خوشبو مہکے چمن در چمن اللہ ان کی خوشبو کرے آپ کے انجمن انجمن تج کرے آپ کے انجمن انجمن چاند کی چاندنی تاروں کی روشنی چاند کی چاندنی تاروں کی روشنی ان کے رخ سے آیا وہ کہاں میں کہاں چاند کی چاندنی تاروں کی پسینہ دیکھا چاند کے چاندنی تاروں کے روشنی ان کے رخ سے آیا وہ کہاں
कुछ भी न होता यहाँ, वो न होते तो कुछ भी न होता यहाँ, उनके होने से हम सबका है नाम निशान, उनके होने से हम सबका है नामो निशान। ये जमी आसमां, ये जमी वो मकाला मकान, ये जमी आसमां वो मकाला मकान, सारे उनके महबूबियाँ अनगिनत खूबियाँ, महबूबियाँ अनगिनत खूबियाँ, हो सके ना बयां वो कहाँ गुजरे मेरी जिक्र सरकार में, जाऊं उनके जहूरी जो दरबार में, फिर आखिरी सांस लूं नात पढ़ता रहूं, आखिरी सांस लूं नात पढ़ता रहूं, तो खत्म हो कि यहाँ वो कहाँ मैं कहाँ। सुभान अल्लाह कुरैशी साहब, सुभान अल्लाह। नाज़रीन मुकर्रम अलहाज अख्तर हुसैन कुरैशी बारगाह नाज़ में जनाब मोहम्मद अली जहूरी कसूरी अलैहि रहमा का जमजमाए अकीदत पेश कर रहे थे। अल्लाह इन्हें शादो आबाद रखे, जहूरी साहब की तुर्बत पर बेशुमार रहमतों का नजूल हो। नाज़रीन मुकर्रम, मुझे सिलसिला नात को आगे बढ़ाना है और जिस जीवकार को मुझे दावत नात देना है, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने नात के सदके उन पर बड़ा करम कमाया है। बचपन ही से मिदहत रिसालत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनका शगफ, शियार और शेवा है। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने बारे दिगर उन पर इनायत ये फरमाई कि उनके कलम को भी नात निगार फरमाया। खुशबू हरी में जाम में बसाती है उनकी नात, खुशबू हरी में जाम में बसाती है उनकी नात, मंजर नई रुतों के दिखाती है उनकी नात, रहती है सुबह शाम हुजूरी की जुस्तजू, इस जुस्तजू को और बढ़ाती है उनकी नात, इस जुस्तजू को और बढ़ाती है उनकी नात, और कतरे को बहरे इश्क बनाता है उनका जिक्र, कतरे को बहरे इश्क बनाता है उनका जिक्र, और जर्रे को आफताब बनाती है उनकी नात, जर्रे को आफताब बनाती है उनकी नात, महफिल में उनकी इसलिए महके हुए हैं हम, सरवर दिलों में फूल खिलाती है उनकी नात, सरवर दिलों में फूल खिलाती है उनकी नात। इन्हीं नातिया अशआर के खालिक ARY QTV का एक खूबसूरत मारूफ चेहरा, हमारे लाहौर सेंटर के एंकर पर्सन भी हैं, अर्ज़े वतन के बहुत खूबसूरत नात निगार नातगर जनाब अलहाज सरवर हुसैन नक्शबंदी अपना जमजमाए अकीदत पेश करते हैं। सल्लल्लाहु अलैहि
رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. ایک تازہ نعت کے چند اشعار دوستوں کی نظر. بسم اللہ. ہیچ لگنے لگی سروری یا نبی. کیا اچھا مسئلہ ہے. ہیچ لگنے لگی سروری یا نبی. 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 کیونکہ مل گئی آپ کی چاکری یا نبی. مل گئی آپ کی چاکری یا نبی. مل گئی آپ کی چاکری یا نبی. جب پڑی سبز گنبد پہ پہلی نظر. کیا منظر ہے. جب پڑی سبز گنبد پہ پہلی نظر. جب پڑی سبز گنبد پہ پہلی نظر. دل بھی کہنے لگا یا نبی یا نبی. دل بھی کہنے لگا یا نبی یا نبی. دل بھی کہنے لگا یا نبی یا نبی. میرے دل کو شفاعت کی امید ہے. میرے دل کو شفاعت کی امید ہے. میں بھی ہوں میں بھی ہوں آپ کا امتی یا نبی. میں بھی ہوں آپ کا امتی یا نبی. میں بھی ہوں آپ کا امتی یا نبی. اور حسین حسن کی حسن کی حسن کی پہلی تخلیق بھی آپ ہیں. اللہ اکبر اللہ اکبر. یا رسول اللہ حسن کی پہلی تخلیق بھی آپ ہیں. حسن کی پہلی تخلیق بھی آپ ہیں. اس لیے ختم ہے ختم ہے آپ پر دلبری یا نبی. ختم ہے آپ پر دلبری یا نبی. حسن کی پہلی تخلیق بھی آپ ہیں. حسن کی پہلی تخلیق.
ختم ہے آپ پر دلبری یا نبی ختم ہے آپ پر دلبری یا نبی اولیاء آخری آپ ہیں اولی آپ ہیں آخری آپ ہیں انبیاء انبیاء آپ کے مقتدی یا نبی انبیاء آپ کے لگی سروری یا نبی مل گئی آپ کی چاکری یا نبی اللہ اکبر اللہ ناظرین مکرم الحاج سرور حسین نقشبندی کے بعد آج کی یہ محفل جو زینہ بزینہ اور درجہ بدرجہ عروج پا رہی تھی اس کے اختتامی ثناخوان رسول کو ہمیں سماعت کرنا ہے جس زی وقار کا مجھے اس میں گرامی پکارنا ہے نعت کے صدقے انہیں بھی بے پناہ برکات حاصل ہیں میں آج کی اس محفل کے بالکل اختتامی لمحوں میں اور ربیع النور کی ان انتہائی پاکیزہ اور بابرکت ساعتوں میں یہ مدعا اور مقصد بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم میں پیش کرتے ہوئے اس زی وقار ثناخوان رسول کی طرف بڑھوں گا اپنے پورے ایوان کی مکمل تائید اور آپ کی دعا کے حصار میں یہ دل تیری یادوں سے مہکتا ہی رہے گا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ نبی الکریم یہ دل تیری یادوں سے مہکتا ہی رہے گا تیرا ہے یہ تیرا ہے یہ تیرا ہی رہے گا تیرا ہے یہ تیرا ہے یہ تیرا ہی رہے گا یہ نام محمد ہے کہ رحمت کا سمندر یہ نام محمد ہے کہ رحمت کا سمندر بہتا ہے یہ بہتا ہے یہ بہتا ہی رہے گا بہتا ہے یہ بہتا ہے یہ بہتا ہی رہے گا سرکار سے مانگو تو صحیح آل کا صدقہ سرکار سے مانگو تو صحیح آل کا صدقہ ملتا ہے یہ ملتا ہے یہ ملتا ہی رہے گا ملتا ہے یہ ملتا ہے یہ ملتا ہی رہے گا اللہ کے محبوب کے ٹکڑوں پہ یہ آسی پلتا ہے یہ پلتا ہے یہ پلتا ہی رہے گا اور آج کی اس پاکیزہ بزم کے صدقے یہ استغاثہ کیا لطف ہو کہ آقا مجھے محشر میں یہ کہہ دیں کیا لطف ہو کہ آقا مجھے محشر میں یہ کہہ دیں میرا ہے یہ میرا ہے یہ میرا ہی رہے گا کیا لطف ہو کہ آقا مجھے محشر میں یہ کہہ دیں میرا ہے یہ میرا ہے یہ میرا ہی رہے گا یہ دل تیری یادوں سے مہکتا ہی رہے گا تیرا ہے یہ تیرا ہے یہ تیرا ہی رہے گا ناظرین مکرم آپ کا میزبان صفدر علی محسن اجازت کا طلبگار اور مجھے مائک جس شخصیت کے حوالے کرنا ہے نعت کے صدقے اللہ رب العزت نے انہیں بے پناہ عزتوں سے نوازا ہے پوری دنیا میں نعت ان کا حوالہ نعت ان کی پہچان نعت ان کا تعارف ہے فیصل آباد کی مردم خیز سرزمین سے ان کا تعلق میری مراد محترم الحاج پروفیسر عبد الروف روفی صاحب سے ہے میں پروفیسر صاحب کو نعت کے لیے التجا کروں گا اور میں اپنے پورے ایوان کے ساتھ رخصت کا طلبگار بھی ہوں گا روفی صاحب اپنی نعت مکمل کریں گے تو ہم درود و سلام کا نذرانہ سب مل کر کریم آقا کی بارگاہ میں پیش کرنے کی سعادت حاصل کریں گے روفی صاحب نعت شریف شروع کریں گے آپ کا میزبان صفدر علی محسن اجازت کا طلبگار والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ مولایا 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 صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم مولایا مولایا
امت مسلمہ کو میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت پاک مبارک ہو. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. رب کا پیارا آیا ہے, رب کا پیارا آیا ہے, رب کا پیارا آیا ہے, جس کے صدقے اللہ نے, جس کے صدقے اللہ نے اللہ نے سب جہاں بنایا ہے, رب کا پیارا آیا ہے, رب کا پیارا آیا ہے, رب کا پیارا آیا ہے. محفلیں سجائیں گے ان کے گیت گائیں, جگمگایا ہے, رب کا پیارا آیا ہے, رب کا پیارا آیا ہے, رب کا پیارا آیا ہے, جس کے صدقے اللہ نے, جس کے صدقے اللہ نے سب جہاں بنایا ہے, رب کا پیارا سبحان اللہ. بہت خوب ماشاءاللہ.
اب آپ کے سامنے جیسے اختر قریشی صاحب نے محمد علی ظہوری صاحب کا کلام پڑھا, بڑے یاد آئے ہیں آج ظہوری صاحب. اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو کروٹ کروٹ جنت نصیب کرے. ایک سما بن گیا سرور صاحب نے جب پڑھا تو ظہوری صاحب کا ایک کلام میری نظروں میں پچھلے دنوں میں پہلی دفعہ وہ میں نے اس کو پڑھا, میں پیش کر رہا ہوں. سونا بولے تے بن دے سپارے, سونا بولے تے بن دے سپارے. مسکرائے تے چانن کھلارے, مسکرائے تے چانن کھلارے. او دے مکھڑے تے انوار ویکھو, سونا بولے تے بن دے سپارے, سونا بولے تے بن دے سپارے. میرے آقا گفتار دیکھو, بے زباناں نوں کلمے پڑھائے, بے زباناں نوں کلمے پڑھائے. اچھے سر نیویں آدے کرائے, اچھے سر نیویں آدے کرائے. گورے کالے برابر بیٹھا, گورے کالے برابر بٹھائے. شاہ بتہا دا دربار ویکھو, گورے کالے برابر بٹھائے, گورے کالے برابر بٹھائے. شاہ بتہا دا دربار ویکھو, حسرت نہ ہوے گی پوری, دل دی حسرت نہ ہوے گی پوری. چنگی قسمت جے ہوے ظہوری ہے, چنگی قسمت جے ہوے ظہوری. سبز گنبد دے مینار ویکھو, تے بن دے سپارے, سونا بولے تے بن دے سپارے. میرے آقا دی گفتار ویکھو, دریاں نے بھی تعریف کیتی, دریاں نے بھی تعریف کیتی. کملی والے سلام علیکم یا رسول سلام.
I'm a housewife and I'm a student as well. I wanted to learn Quran, so I registered at QTVTutor.com and learned Quran reading, Quran memorization, Tafsir al-Quran, Sirat al-Nabi, and Arabic. I assess my recitation to be confident because I could learn live one-on-one. Now I understand my recitations and all Quran teachings at QTVTutor.com. You can learn by one-on-one live sessions or by easy-to-follow videos whenever and wherever you want, so you can live by Quran teachings. Enroll today. A true learning experience. QTV Tutor. Spreading the light of knowledge. سلامِ عاجزاں